सोचें जरा, अगर आप किसी बाजार में जा रहे हैं और आपकी नजर एक ऐसे शख्स पर पड़े, वो मिट्टी से घर बना रहा हो, बच्चों की तरह खेल रहा हो, लोग हंस रहे हों, मजाक उड़ा रहे हों, लेकिन फिर वही शख्स बादशाह के दरबार में जाकर ऐसी बात कह दे कि सबको सांप सूंघ जाए, तो आप क्या कहेंगे? ये सच है दोस्तों। ये कहानी है एक ऐसे शख्स की जो बज़ाहिर पागल लगता था, मगर उसके हर लफ्ज में दानाई छुपी होती थी। दुनिया उसे बहलोल दीवाना कहती थी, मगर वक्त ने साबित किया कि वो पागल नहीं था, वो अल्लाह का वली था। बहलोल दाना का असल नाम वहाब बिन अम्र था। उनका ताल्लुक इराक के शहर कूफा से था। पढ़े लिखे थे, दीन का गहरा इल्म रखते थे और बड़े बड़े उलमा उनसे मशवरा लेते थे। लोग उनकी इज्जत करते थे और वो हमेशा सीधी बात करते थे। लेकिन एक दिन सब कुछ बदल गया। वही शख्स जो लोगों को दीन सिखाता था, अचानक गलियों में मिट्टी से खेलता नजर आने लगा। उसके कपड़े पुराने हो गए, उसकी चाल ढाल बदल गई और उसकी बातें भी अजीब सी लगने लगीं। लोगों ने कहा, ये तो पागल हो गया है, मगर सच कुछ और था। असल कहानी शुरू होती है जुल्म से। उस वक्त हुकूमत अब्बासियों के हाथ में थी और खिलाफत की मसनद पर बैठा था हारून रशीद। वो अपने दौर का ताकतवर तरीन बादशाह था, लेकिन उसने एक ऐसा जुल्म किया जो तारीख में लिखा गया। उसने इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम को कैद कर दिया। इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम 7वें इमाम और 9वें मासूम हैं, इल्मो हिल्म की अलामत और अल्लाह की हुज्जत थे। बहलोल उनके चाहने वालों में से थे, उनके मानने वाले और उनका दिल से एहतराम करने वाले। जब इमाम अलैहिस्सलाम कैद हुए, बहलोल का दिल तड़प उठा, मगर वो जानते थे अगर खुलकर मुखालफत की तो जान से हाथ धोना पड़ेगा। तब एक दिन इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम ने अपने चंद खास मानने वालों से फरमाया, अब वक्त है कि तुम लोग हिकमत से काम लो, खामोशी बेहतर है। इमाम अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर सब खामोश हो गए, मगर बहलोल ने कुछ और ही सोचा। उसने कहा, मैं ऐसा रास्ता इख्तियार करूंगा जहां मैं सच भी कह सकूं और दुश्मन मुझे मार भी न सके। उसने दीवानगी को अपना लिबास बना लिया। अब वो मिट्टी में बैठता, खुद से बातें करता, कभी कहकहे लगाता, कभी दरबार में जाकर अजीबो गरीब बातें करता, लेकिन उस दीवानगी के पीछे एक मकसद था। वो जो भी कहता वो सच होता। एक दिन वो हारून रशीद के दरबार में जा पहुंचे। बादशाह ने पूछा, कैसे हो बहलोल? बहलोल हंसे और बोले, जब अक्ल वाले कैद हों तो दीवाना बन जाना ही बेहतर है। ये कहकर बहलोल निकल गए और बादशाह, काजी, वजीर सब सुन हो गए। नाजरीन, आप क्या समझते हैं? अब आप ही सोचें, क्या बहलोल वाकई पागल थे या वो एक ऐसे इंसान थे जो दुनिया की आंखों में धूल झोंक कर सच को बचा रहे थे? वो इमाम अलैहिस्सलाम के आशिक थे। उन्होंने अपने इमाम अलैहिस्सलाम के कहने पर ऐसा रूप चुना जिसने उन्हें बेखौफ बना दिया। वो पागल होकर आजाद हो गए और सच कहने लगे, और यही वो बात है जिसने उन्हें बहलोल दाना बना दिया। तो दोस्तों, कहानी का असल हिस्सा तो अभी बाकी है। आगे हम देखेंगे कि इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम और बहलोल दाना की पहली मुलाकात में क्या हुआ और कैसे इमाम अलैहिस्सलाम के एक जुमले ने बहलोल की पूरी जिंदगी का रास्ता बदल दिया। बाज मुलाकातें पूरी जिंदगी बदल देती हैं, लेकिन कुछ मुलाकातें ऐसी भी होती हैं जो तारीख बदल देती हैं। ये वो लम्हा था जब दिल सच्चा था, नीयत पाक थी और सामने बैठे थे वो जिनके कदमों के नीचे हिदायत की राहें थीं। ये वो लम्हा था जब बहलोल दाना इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के दर पर आए और खाली नहीं लौटे। दिल में एक तूफान था, जुबान पर खामोशी थी। बहलोल उन दिनों बहुत बेचैन थे। कूफा की गलियों में, बाजारों में, मस्जिदों में सिर्फ एक बात गूंज रही थी, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम को कैद कर लिया गया है। लोग चुप थे, जुबानें बंद, आंखें झुकी हुई, क्योंकि सच बोलना जुर्म था और सच का साथ देना सजा का सबब। लेकिन बहलोल जो इमाम के आशिक थे, सच्चाई से पीछे कैसे हटते? उनका दिल कह रहा था, चुप रहना गुनाह है, कुछ करो बहलोल, कुछ करो। इसी तड़प के साथ वो इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। बहलोल दरवाजे पर आए, दिल की धड़कन तेज, नजरें झुकी हुई। इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम ने उन पर एक निगाह करम डाली, जैसे अंधेरे में किसी ने चिराग जलाया हो। बहलोल ने अर्ज की, मौला, मेरा दिल गवाही देता है कि आप हक पर हैं। आपकी कैद मेरे लिए अंधेरा है। मैं बोलना चाहता हूँ, आवाज बुलंद करना चाहता हूँ। क्या मैं आपका दिफा ना करूँ? ये सुनकर इमाम अलैहिस्सलाम ने एक गहरी निगाह बहलोल पर डाली, ऐसी निगाह जिसमें इल्म भी था, मसलहत भी और एक इशारा भी।
امام علیہ السلام نے فرمایا، اے بہلول، اگر تم حق کی حفاظت کرنا چاہتے ہو تو حکمت سے کام لو، ایسا راستہ اختیار کرو جہاں سچ بھی محفوظ رہے اور تم بھی، کیونکہ ہر وقت تلوار کا وقت نہیں ہوتا، کبھی کبھی خاموشی دیوانگی سے بھی زیادہ بلند پیغام دے جاتی ہے۔ بہلول یہ سن کر خاموش ہو گئے، مگر ان کی آنکھوں میں ایک روشنی آ گئی، جیسے کسی نے راستہ دکھا دیا ہو۔ سمجھ لیجئے کہ اسی لمحے بہلول دانا پیدا ہوئے۔ بہلول اٹھے، مگر اب وہ پہلے جیسے نہیں تھے۔ وہ جو عالم دین تھے اب مجذوب لگنے لگے، جو فقیر تھے اب فقیر بن گئے، جو عقل مند مشہور تھے اب پاگل کہلائے جانے لگے تھے۔ اب وہ مٹی میں بیٹھتے، اینٹوں کا گھر بناتے، بچوں سے کہتے یہ محل ہے جو بادشاہ مرنے کے بعد چھوڑ دے گا۔ بازاروں میں جا کر چیختے، لوگوں دنیا کی محبت چھوڑ دو، یہ سب دھوکہ ہے۔ کبھی قبرستان میں بیٹھ کر ہنستے اور کہتے، دیکھو سب بادشاہ یہاں برابر ہو گئے۔ لوگ ہنستے، کہتے پاگل ہے، مگر جو غور سے سنتا اس کا دل کانپ جاتا۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے ظاہری طور پر قید قبول کی، مگر ان کی ہدایت کا پیغام بہلول کی صورت میں آزاد گھومنے لگا۔ بہلول امام کا بولتا ہوا پیغام بن گئے۔ وہ کبھی لطیفے میں بات کرتے، کبھی گہرے طنز میں، اور کبھی بے ساختہ مسکراہٹ میں حق کی آگ لگا دیتے۔ تو دوستو، یہ ایک ملاقات تھی، خاموش، مختصر، مگر روح کو ہلا دینے والی۔ امام علیہ السلام کا ایک جملہ بہلول کی زندگی بدل گیا، اور اس دیوانے کی زبان سے سچ یوں نکلا کہ ظلم بھی خاموش ہو گیا۔ اب ہم ویڈیو میں آگے ہارون الرشید کے دربار کی طرف چلتے ہیں، جہاں یہ پاگل بہلول ایسا سچ بولیں گے کہ بادشاہ کے لب سل جائیں گے اور پوری سلطنت کو آئینہ نظر آ جائے گا۔ کبھی کبھی ایک دیوانہ وہ دیکھ لیتا ہے جو ہزاروں عقل مندوں کی نظروں سے چھپا رہتا ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب ظاہری علم غالب تھا، مگر باطنی حکمت کو دیوانگی سمجھا جاتا تھا۔ یہ وہ دور تھا جب سچ بولنا بادشاہ کو آئینہ دکھانا موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا۔ لیکن ایک پاگل ایسا تھا جس نے سچ کو نہ صرف بولا بلکہ ہنسی ہنسی میں بادشاہوں کو بے نقاب کر دیا۔ ایک دن ہارون الرشید اپنے دربار میں بیٹھا تھا، شاہی لباس، نگینوں کی جھلک، غلاموں کی صفیں، ہر طرف روب و دبدبہ کا منظر۔ اچانک دروازے پر ہلچل ہوئی، لوگوں نے سرگوشیاں کی، بہلول آ رہا ہے۔ سب ہنسے، کوئی کہنے لگا آج پھر دیوانہ ہمیں ہنسانے آیا ہے، مگر اس بار بہلول کی آنکھوں میں وہ چمک تھی جو عام دنوں میں نہیں ہوا کرتی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے دربار کے وسط تک آئے، اپنی چھڑی زمین پر ماری، لبوں پر بے ساختہ تبسم، مگر نگاہ میں بجلی۔ حضرت بہلول دانا رحمت اللہ علیہ نے ہارون کو دیکھ کر بلند آواز میں کہا، بادشاہ سلامت، مجھے ایک جنت کا محل بیچ دو۔ بادشاہ چونکا، پھر ہنس پڑا۔ بہلول تو مذاق کرتا ہے؟ بہلول نے کہا، نہیں، میں سنجیدہ ہوں۔ اگر تم یہاں دنیا کے محلات خرید و فروخت کر سکتے ہو تو وہ بھی ضرور بیچ سکتے ہو، جو تمہارے زہد اور تقوی کے داموں کا نتیجہ ہوگا۔ ہارون خاموش ہو گیا۔ بہلول نے بڑھ کر کہا، اگر بیچ نہیں سکتے تو پھر ان فانی محلوں پر اتنا غرور کیوں کرتے ہو، جن کے در و دیوار کل قبر کی مٹی میں دفن ہو جائیں گے؟ پورے دربار میں سناٹا چھا گیا۔ کچھ دنوں بعد ہارون الرشید محل کے صحن میں بیٹھا تھا۔ بہلول آئے اور تخت کے قریب بیٹھ گئے۔ بادشاہ نے مذاقن پوچھا، بہلول بتاؤ، میرے بعد تخت پر کون بیٹھے گا؟ بہلول نے فوراً زمین سے ایک لکڑی اٹھائی، تخت کے پیچھے جا کر زمین پر ایک لکیر کھینچی اور کہا، یہاں سب بیٹھیں گے، تو بھی، میں بھی، قاضی بھی، غلام بھی۔ ہارون نے حیرت سے پوچھا، کیا مطلب؟ بہلول نے نگاہ جھکائی اور آہستہ سے بولے، قبر میں سب برابر ہوں گے۔ اصل تخت وہ ہے جس پر موت کے بعد روشنی ہو، نہ کہ وہ جس پر بیٹھ کر اندھیرا بانٹا جائے۔ ایک دن بادشاہ نے حضرت بہلول دانا رحمت اللہ علیہ سے کہا، مجھے کوئی ایسی نصیحت دو جو میرے دل میں بیٹھ جائے۔ بہلول رحمت اللہ علیہ نے خاموشی سے زمین پر جھک کر ایک پرانی گلی سڑی ہڈی اٹھائی اور بادشاہ کی طرف اچھال دی۔ محل کے درباری بوکھلا گئے۔ بادشاہ غصے میں بولا، یہ کیا بدتمیزی ہے بہلول؟ بہلول نے نہایت سکون سے کہا، یہ وہ انسان ہے جس کے پاس کل تخت، محل، فوج، سونا، چاندی تھا، آج دیکھو یہ ایک ہڈی ہے، اور کل تو بھی ایسی ہی ہڈی بنے گا۔ بادشاہ کا چہرہ زرد ہو گیا، لب سل گئے اور دربار خاموش ہو گیا۔ لوگ ان پر ہنستے رہے، لیکن وقت کے ساتھ انہیں سمجھ آتا گیا، وہ جو پاگل لگتا تھا دراصل عاقل ترین تھا، وہ جو خاک میں کھیلتا تھا اصل خزانے کا مالک تھا، وہ جو دربار میں چپ چاپ بولتا تھا اصل بادشاہ وہی تھا۔ کہتے ہیں حضرت بہلول دانا رحمت اللہ علیہ کو آخری بار کوفہ کی ایک ویران مسجد میں تنہا بیٹھے دیکھا گیا۔
मिट्टी पर उंगली से कुछ लिख रहे थे। जब कोई करीब हुआ तो बहलोल ने कहा, मैं लोगों की कब्रों के कतबे लिख रहा हूँ जो अभी जिंदा हैं मगर हक के मुनकर हो चुके हैं। और ये कहकर वो मुस्कुरा दिए जैसे सब कुछ कह दिया हो। हजरत बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह का ये सफर एक दीवानगी की चादर में लिपटा हुआ हक का सबसे पुरअसर सफर था। वो गए लेकिन उनकी बातें आज भी जिंदा हैं। उनकी हिकमत, उनकी दानाई, उनकी खामोश बगावत, ये सब आज के जालिम वक्त के लिए भी एक पैगाम है। सच को छुपाया जा सकता है, मारा नहीं जा सकता। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज जब आप बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह की कहानी सुन चुके हैं तो जरा खुद से सवाल करें, क्या हम भी बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह की तरह सच के साथ खड़े हो सकते हैं या सिर्फ हंस कर आगे बढ़ जाएंगे जैसे उस वक्त के लोग करते थे। बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह चले गए मगर हम सबको आईना दे गए। अब ये हम पर है कि हम इस आईने में अपना चेहरा देखने की हिम्मत रखते हैं या हम भी पागल कहकर गुजर जाएंगे। वो पागल थे मगर सच उनकी जुबान पर था। हम अक्लमंद हैं मगर हक छुपाते फिरते हैं। वो मिट्टी पर सोए मगर सुकून पाया। हम रेशम के बिस्तरों पर भी करवटें बदलते हैं। अगर बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह की हिकमत ने आपके दिल को छुआ हो तो इस पैगाम को दूसरों तक भी पहुंचाएं। वीडियो को लाइक करें, अपने अजीजों के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे काफिले में शामिल रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज ना भूलें, क्योंकि हम अगली वीडियो में एक और दिल दहला देने वाली कहानी लेकर आ रहे हैं। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।